अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज हम पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान में दहशतगर्दी की फैलती नई लहर के ऊपर बात करने जा रहे हैं। कल यानी जुमेरात को निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने इक़्तिसादी ताउन कौंसिल के इजलास में शिरकत के लिए उज़्बेकिस्तान जाने से पहले बहुत अहम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बड़ी ही खुली, दो टोक और वाज़े बातें की। उन्होंने कोई लगी लपटी रखे बगैर ये कहा है कि अफ़गानिस्तान में 2 साल हो गए हैं अफ़गान तालिबान की अबूरी हुकूमत को कायम हुए। पाकिस्तान को ये तवक्को थी कि अफ़गान तालिबान के आने के बाद खित्ते की सूरत हाल में बेहतरी आएगी और ख़ास तौर पर पाकिस्तान के दाखिली मामलात में जो शरपसंद अनासर हैं उनकी मुदाखलत का अमल कम होगा। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा हो रहा है कि पिछले 2 साल के दौरान पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी की वारदातें हैं उनमें 60% इजाफ़ा हुआ है। और मैं आपको बताता चलूँ कि दहशतगर्दी की इन वारदातों में तकरीबन 2000 लोग पाकिस्तान के शहीद हुए हैं, जिनमें पाकिस्तान के आम शहरी भी हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस के अहलकार और अफसरान भी हैं, पुलिस के अहलकार और अफसरान भी हैं, और नीम सिक्योरिटी दस्ते जैसे एफसी है या रेंजर्स है उनके अहलकार भी शामिल। ये बड़ी ही अलार्मिंग सूरत हाल है और बहुत ही बदकिस्मती का मामला है कि हमारा एक पड़ोसी मुल्क है अफ़गानिस्तान, और वहाँ पर हमारी एक दोस्त हुकूमत कायम है अफ़गान तालिबान की अबूरी हुकूमत। उसके बावजूद अफ़गानिस्तान से शरपसंद अनासर, अमन दुश्मन अनासर पाकिस्तान दुश्मन क़ुव्वतों की थपकी से और उनकी आशीर्वाद से सरहद पार करके पाकिस्तान में दाखिल होते हैं और पाकिस्तान में दाखिल होकर हमारे दाखिली अमन पर हमला करते हैं। निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने बड़े वाज़ेह लफ्ज़ों में ये भी कहा है कि ये जो दहशतगर्दी की वारदातें हैं इनमें मुलव्वस अक्सर लोग जो उनसे हैं वो अफ़गान पनाहगज़ी हैं जो गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुक़ीम हैं। और इसी बुनियाद पर पाकिस्तान ने पिछले 1.5 माह से पाकिस्तान से जो गैर कानूनी, गैर मुल्की हैं या गैर कानूनी तारकीन वतन हैं उनको वापस भेजने का एक फ़ैसला कुन इक़दाम शुरू कर रखा है। कल जो बात हुई, वज़ीर-ए-आज़म ने जो कल बात की, उन्होंने मज़ीद कहा कि पाकिस्तान ने एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा पिछले 2 साल के दौरान अफ़गान तालिबान की अबूरी हुकूमत को मुरासले भेजे हैं, उनको सबूत दिए हैं, उनके सामने शवाहद रखे हैं। पाकिस्तान के वफूद गए हैं अफ़गानिस्तान में और उन्हें बताया है कि किस तरह से आपकी सरज़मीन हमारे मुल्क के जो दाखिली मामलात हैं और हमारी दाखिली सलामती जो है उसके लिए मसला बनी हुई है। और मैं यहाँ पे आपको ये भी बताता चलूँ कि महज ये दाखिली सलामती और दाखिली अमन तक बात महदूद नहीं है। पाकिस्तान की जो मईशत है उसके ऊपर इस मसले की वजह से बड़े भयानक असरात मरतब हो रहे हैं कि वो जो अफ़गान बार्डर है वहाँ से जो आना जाना है पनाहगज़ीनों का या लोगों का, और उस पे ऊपर जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी पूरे नहीं होते हैं। उसकी वजह से शरपसंद अनासर, स्मगलर्स, मईशत के दुश्मन और पाकिस्तान की मईशत को नुकसान पहुंचाने वाले अनासर यहाँ आ जाते हैं और यहाँ से वापस जाते हैं, जिससे हमें करोड़ों डॉलर्स का माहाना नुकसान हो रहा है। उसके साथ साथ नाजायज़ असलहा है, मनशियात है, लड़ाई झगड़े हैं, लाकानूनियत की वारदातें हैं, अगवा बराए तावान है, और इस तरह के अनगिनत मसाइल हैं जो कि हमारे यहाँ पे मौजूद पनाहगज़ीनों और ख़ास तौर पर जो गैर कानूनी पनाहगज़ी हैं उनकी वजह से पैदा हो रहे हैं। इसमें कोई दूसरी बात नहीं है। मैं बड़ी क्लैरिटी के साथ ये बात कहूँ कि ये सारी सूरत हाल जो है इसमें हमारे अपनी भी बड़ी संगीन गलतियाँ हैं। हमारी जो माजी की हुकूमतें हैं और हमारी जो इंतज़ामिया है, हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है, इवन बड़ी हद तक हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है उसमें भी बैठे बहुत सारे लोग ऐसे हो सकते हैं जिन्होंने इस सारे फस में और इस सारे फसाद में अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक एक नेगेटिव रोल प्ले किया है, जिसकी वजह से पाकिस्तान मसाइल का शिकार है। लेकिन बहरहाल देर आए दुरुस्त आए। अगर ये फ़ैसला किया गया है कि पाकिस्तान से जो गैर कानूनी तौर पर तारकीन वतन पाकिस्तान में मौजूद हैं उनको वापस भेजा जाएगा तो इसको अप्रिशिएट किया जाना चाहिए अच्छे तरीके से, एक हम्बल बट अ स्ट्रॉन्ग वे, अच्छे तरीके से इज़्ज़त एहतराम के साथ इनको वापस जाने का एक रास्ता दिया जाना चाहिए और इन्हें हर कीमत पर वापस भेज देना चाहिए। एक तो ये बड़ी ज़रूरी बात है।
دوسری ضروری بات جون سی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی جو سیاسی قیادت ہے، پاکستان کی جو عسکری قیادت ہے اور پاکستان کی جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، سب کو ایک کے صفحے کے اوپر آ کر یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ ایسا ہر وہ کام جس سے پاکستان کو نقصان پہنچتا ہے، پاکستان کے امن کو نقصان پہنچتا ہے، پاکستان کی سلامتی کو نقصان پہنچتا ہے، پاکستان کے وقار پر جس کی وجہ سے زد آتی ہے، پاکستان کی جو علاقائی اور عالمی جو ترجیحات ہیں وہ متاثر ہوتی ہیں، اس کام کو ہر قیمت پر روکا جائے۔ افغان حکومت، افغان عبوری حکومت، افغانستان ہمارا پڑوسی ملک ہے، ہمارا برادر ملک ہے، ہم اس کا احترام کرتے ہیں، لیکن اس احترام کا مطلب یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اس احترام سے ایک ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے افغان حکومت یا افغانستان میں بیٹھے شرپسند پاکستان کو نقصان پہنچاتے رہیں۔ اس نقصان کو کسی قیمت پر برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ پاکستان کے کسی ایک فرد کو بھی، پاکستان کے کسی ایک پرسنل سیکیورٹی پرسنل کو، پاکستان کے کسی ایک فوجی جوان یا کسی ایک پولیس اہلکار یا فوجی افسر یا پولیس افسر یا انٹیلیجنس ایجنسیز کے اہلکاروں یا افسران یا جتنے بھی ہمارے سیکیورٹی کے ادارے اور محکمے ہیں، ان کے کسی ایک فرد یا کارکن کا قتل جون سا ہے وہ پوری قوم کے لیے ناقابل برداشت ہے۔ میں یہاں پر زور دے کر یہ بات کہوں گا آرمی چیف کو، جنرل عاصم منیر صاحب کو، میں یہاں پر جو نگران وزیر اعظم ہیں ان سے بات کروں، ان کو کہوں گا، اور وہ بڑے ابرپٹ اس حوالے سے نگران حکومت سٹیپ لے بھی رہی ہے، اور آئی تھنک سو اینڈ بلیو کہ اس میں ڈیفینیٹلی ہماری اسٹیبلشمنٹ اور جو فوجی اسٹیبلشمنٹ ہے ان کی مشاورت اور رائے اور ان کی انڈورسمنٹ لازمی شامل ہے۔ ایک واضح کر دیا گیا افغانستان کو کہ آپ کالا دم ٹی ٹی پی یا پاکستان، ان میں سے کسی ایک کا چوائس کر لیں۔ آپ نے ٹی ٹی پی کے ساتھ جانا ہے، شوق سے جائیں، پھر ہم اپنی ایک نئی پالیسی طے کریں گے، اور اگر آپ نے پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونا ہے تو پھر پاکستان کے ساتھ مل کر ہر اس شرپسند کو، ہر اس دہشت گرد کو کیفر کردار تک پہنچائیں، کیونکہ افغانستان کا امن پاکستان کا امن ہوگا اور پاکستان کا امن پورے خطے کا امن ہوگا۔ اب اس قسم کی ہیچ بیچ کو اور اس قسم کے راؤنڈ اباؤٹ دا بش کو مزید برداشت نہیں کیا جا سکتا، نہ اس کو پرولونگ کیا جا سکتا۔ اب یا سراسر سنگ ہو جا یا سراسر موم، ایک طرف جانا پڑے گا۔ یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے، یہ کوئی پالیسی نہیں ہے، نہ یہ دوستی ہے، نہ یہ کوئی برادرزم ہے۔ کوئی بھی دوستی اور کوئی بھی بھائی چارہ اور کوئی بھی اخوت اور کوئی بھی رواداری یا محبت کبھی یک طرفہ نہیں ہو سکتی، یہ ہمیشہ دونوں طرف سے ہوتی ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک بندہ تو خلوص کا اظہار کرتا رہے، محبت کا اظہار کرتا رہے، قربانی دیتا رہے، اظہار کرتا رہے، اپنے مفادات کو تباہ کرتا رہے، اور دوسرا بندہ جون سا ہے وہ اس کے اوپر چڑھ کر اور اس کے مفادات کو پامال کرتا رہے۔ یہ ناقابل برداشت ہے، ناقابل قبول ہے۔ اس کے اوپر ہمیں بڑی سنجیدگی سے غور کرنا پڑے گا، اور یہ لائن طے کرنی پڑے گی کہ افغانستان دہشت گردوں کے ساتھ کھڑا ہو جائے یا افغانستان پاکستان کے ساتھ کھڑا ہو جائے، اور اس طے کردہ لائن کے اوپر پھر پوری قوت سے کھڑے ہونے کی ضرورت ہے۔ یہ بڑا اہم مسئلہ ہے، بہت حساس مسئلہ ہے، ہماری، آپ سوچ لیں اس چیز کے اوپر کہ ہماری بقا کا مسئلہ ہے، ہمارے وجود کا مسئلہ ہے، ہمارے استحکام اور ہماری ترقی کا مسئلہ ہے۔ اس کے اوپر کسی قیمت کمپرومائز نہیں ہو سکتا۔ اور میں یہاں پر آئی تھنک سو کہ میں یہ بات کہوں گا، شابش کہوں گا پاکستان کی نگران حکومت اور نگران وزیر اعظم کو، پاکستان کی فوجی قیادت کو، اور پاکستان کے تمام ہوش مند سیاسی رہنماؤں کو، کہ اس مسئلے پر انہیں ایک جگہ پر اکٹھے ہونے کا انہوں نے ایک ڈیسیجن لیا ہے۔ اس ڈیسیجن پر پوری قوت سے اور پورے تدبر سے اور پوری ہمت کے ساتھ عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید گفتگو اس پر ہم کرتے رہیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں، پاکستان کے لیے سوچیں، اور ہمیشہ پاکستان کے مفادات کے لیے کچھ اچھا کرنے کی کوشش کرتے رہیں۔ مجھے عبد المقدم کامران اور ہاشم ظہیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان پائندہ باد۔